पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से रिक्वेस्ट करता हूँ कि उन्होंने जो तजावीज़ पेश की हैं, मैं उनको रिक्वेस्ट करता हूँ कि वो अपने तजावीज़ वापस ले लें, तो ये हाउस की यूनिटी पैदा होगी और एक बेहतर सिचुएशन पैदा होगी। शुक्रिया। जो मुल्क की सूरत हाल है, जो कि ख़ित्ते की नई सूरत हाल है, उसको मद्देनज़र रखते हुए और बाकी अपोजिशन से भी मशावरत के बाद एक यूनिफाइड मैसेज भेजने के लिए ये फैसला किया है कि हम ये अमेंडमेंट्स को प्रेस नहीं करेंगे। Thank you. All those in favor of the motion may say aye. All those who say no. I think ayes have it and consequently the motion is adopted. इंडिया की ये ख्वाहिश थी कि पाकिस्तान के अंदर इंतशार पैदा हो और उनके छुपे हुए एजेंट्स इस पे काम कर रहे हैं। ऐसे आलम में मैं समझता हूँ सारी कौम पाक फौज के साथ खड़ी है और ये खुश आइंद बात है कि आज पीपल्स पार्टी और नून लीग उन्होंने आज वोट देके कौमी जिम्मेदारी का सबूत दिया है। तमाम सियासी जमातों को मैं खराज तहसीन पेश करती हूँ। उन्होंने अपने काज के साथ, नेशनल काज के साथ खड़े होके हुब्बुल वतनी का सबूत दिया। तहरीके इंसाफ की लाई गई तरमीम, नून लीग की हिमायत, पीपल्स पार्टी की मदद और जमीयत उलमा इस्लाम की खामोशी से आज मंजूर हो गई। इस तरमीम पर इतना ही, मगर इस तरमीम के बाद एक और तरमीम का फवाद चौधरी साहब ने इशारा दिया। हमने अगला जो फैसला है वो ये किया है कि नैब लॉ के ऊपर जो एक अपोजिशन के साथ बातचीत है उसका आगाज़ किया जाएगा। ये बिल मुकम्मल होने के बाद जो नैब ऑर्डिनेंस है उसके ऊपर फिर हुकूमत और अपोजिशन की मुशावरत होगी और इस तरीके से जो इलेक्शन कमीशन के मेंबरान का और जो चेयरमैन इलेक्शन कमीशन का तकर्रुर है वो होना है। हुकूमत अचानक नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस लाई थी जिस पर अपोजिशन ने एतराज़ किया था, मगर जब तहरीक इंसाफ हुकूमत में आई तो उस वक्त हुकूमत और अपोजिशन में नैब कवानीन में तरामीम के हवाले से कोशिश हो चुकी थी। तहरीक इंसाफ के हुकूमत में आने के बाद अपोजिशन की दोनों बड़ी जमातों ने हुकूमत को तजवीज़ दी थी कि नैब के रिमांड की मुद्दत को 90 दिन से कम करके 14 दिन कर दिया जाए। जब तक रेफरेंस दायर नहीं कर दिया जाता या फिर अदालत से रेफरेंस सजा नहीं हो जाती, उससे पहले नैब किसी मुलजिम को गिरफ्तार न कर सके। अपोजिशन की दोनों जमातों ने तजवीज़ दी थी कि किसी भी पार्लियामेंटेरियन पर लगने वाले इल्ज़ामात के तयन के लिए पार्लियामेंट्री कमेटी कायम की जाए जो मुलजिम पर लगने वाले इल्ज़ामात का जायज़ा ले। अगर कमेटी मुतमईन हो तो ही नैब किसी को गिरफ्तार कर सकता है, वरना नहीं। और अगर कमेटी मुतमईन ना हो तो नैब गिरफ्तार नहीं कर सकेगा। ये तजवीज़ दी गई कि नैब को केस मुकम्मल करने के लिए एक टाइम फ्रेम दिया जाए, बाकायदा टाइम लाइन तय की जाए कि नैब कितने दिनों में इंक्वायरी मुकम्मल करेगा, कितने दिनों में इन्वेस्टिगेशन मुकम्मल करेगा और कितने दिनों में मुलजिम के खिलाफ ट्रायल मुकम्मल होगा। नैब कानून किसी सियासी इंतकाम के लिए इस्तेमाल ना हो। ये थी वो तजावीज़ जो अपोजिशन की तरफ से शामिल की गई थी, मगर हुकूमत जो तरमीमी ऑर्डिनेंस लाई उसमें ये तजावीज़ शामिल ही नहीं थी। मगर अब हुकूमत ये इंदिया दे रही है कि अपोजिशन की भी सुनी जाएगी। क्या अपोजिशन ने इस बात पर बारगेन किया है और हुकूमत को मनाया है? हमारे साथ नून लीग से राना सनाउल्लाह साहब, पीपल्स पार्टी से कमरुज़्ज़मा कायरा साहब और हुकूमत से फवाद चौधरी साहब मौजूद होंगे। आप तीनों का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले राना सनाउल्लाह साहब आपसे बात करूँगा। राना साहब, आप लोग, ज़ाहिर हुकूमत आपको टफ टाइम दे रही थी, आप लोग मानने को तैयार नहीं थे, अचानक आप मान गए। क्या जवाब में नैब की तरामीम पर माने हैं आप? शाहज़ेब, जिस मीटिंग में ये फ़ैसला हुआ जो लंदन में हमारी सीनियर लीडरशिप की मीटिंग हुई थी, मैं उसका हिस्सा तो नहीं था, मैं उस वक्त जेल में था, लेकिन जो बात हम तक पहुंची है तो उसके मुताबिक कोई इस किस्म की जो है वो लेन देन या कोई जो है वो सौदेबाजी जिसको आम ज़ुबान में कहते हैं, ऐसी बात जो है वो नहीं हुई। और इस सिलसिले में ये बात इसलिए भी जो है वो यानी वज़नी है कि आपके इल्म में होगा कि ये एक्सटेंशन वाली बात जो है ना, ये तो इस वक्त मैं समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ने जो है वो एक फ़ैसला किया और यकीनन बहुत अच्छा फ़ैसला किया कि उन्होंने इस मामले को जो कि अबहाम था, जो रवायात थी, जो कोई ला नहीं था, उसको पार्लियामेंट को भेजा। ये पार्लियामेंट की इज़्ज़त है और पार्लियामेंट में जो है वो उसको लेजिस्लेट किया गया। लेकिन जहाँ तक एक्सटेंशन का तल्लक है, एक्सटेंशन तो ये नहीं है, एक्सटेंशन तो वो थी जो 19 अगस्त को जो है वो एक्सटेंशन हुई। और आपके इल्म में है कि 19 अगस्त को जब ये नोटिफिकेशन हुआ है
تو میں اس سے 2 مہینے پہلے جو ہے وہ اریسٹ ہوا تھا، اور کوئی میرے 15 دن بعد جو ہے وہ شہاد خاقان عباسی صاحب کو جو ہے وہ اریسٹ کیا گیا، اور اس سے کوئی 1 ہفتہ بعد جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ کو اریسٹ کیا گیا. پھر اس کے بعد جو ہے وہ چودھری جو شوگر مل ہے اس کا کیس میاں نوازی صاحب پہ بنایا گیا. تو اس وقت جب ایکسٹینشن ہوئی تو اس وقت تو کوئی ایسی بات نہیں تھی. صرف اس بات کو پیش نظر رکھتے ہوئے پاکستان مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ نے جو ہے وہ یہ کہا کہ ٹھیک ہے، ہمیں ادارے کو جو ہے پولیٹیسائز نہیں کرنا چاہیے اور ہمیں اس بات میں نہیں پڑھنا چاہیے. پاکستان مسلم لیگ نون نے آن ریکارڈ اس ایکسٹینشن پہ کوئی اعتراض نہیں کیا. پیپلز پارٹی نے کوئی اعتراض نہیں کیا. میں جیل میں تھا، میں اخبار کی حد تک یہ کہہ سکتا ہوں کہ میں نے باقاعدہ یہ خبر اخبار میں جو ہے وہ پڑھی، اور اس کے بعد مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی کہا، انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے جی، ہم اس بات معاملے کو پولیٹیسائز نہیں کرتے، قومی مفاد میں یہ معاملہ ایکسٹینشن جو ہے وہ ہمیں اس کے اوپر کوئی اعتراض نہیں ہے. رانا صاحب جب ہوئی تو آپ درست کہہ رہے ہیں یہی ہوا، مگر اس کے بعد جب معاملہ عدالت کی طرف سے پارلیمنٹ میں آیا تو آپ کی قیادت کو بہرحال ریلیف ملا ہے. میاں صاحب ملک سے باہر گئے ہیں، مزید ریلیف کی آپ لوگ توقع رکھتے ہیں. آپ لوگوں کے فیصلے سے آپ کے اپنے کارکن کو آپ مطمئن نہیں کر پا رہے ہیں. خواجہ آصف صاحب نے تسلیم کیا ہے کہ کارکنوں سے گالیاں پڑ رہی ہیں آپ لوگوں کو. اب جب یہ لیجسلیشن پہ مسئلہ آیا تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم سے اس کو جو ہے وہ زیادہ مناسب طریقے سے اپوزیشن سائڈ پہ جو ہے اس کو جو ہے وہ ہم مینیج نہیں کر سکے، اور اس کی وجہ سے ہمارے جو ہمارے ووٹر سپورٹر ہیں یا ہمارے جو میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں، خاص طور پہ سوشل میڈیا پہ، تو ان کو ناراضگی ہوئی. اور پھر آپ کو پتہ ہے کہ جب ایک ٹرینڈ چلتا ہے تو وہ پھر جو ہے وہ پاپولر ہو جاتا ہے. تو اس معاملے کو ہمیں جو ہے وہ ڈیمیج کنٹرول کرنے یا اس معاملے کو ہینڈل کرنے کی جو ہے وہ ضرورت ہے. باقی ایکسٹینشن تو وہی ہے جو یہ 19 اگست کو ہو گئی تھی. اب جو ہے پرائم منسٹر آفس امپاور ہوا ہے. صاحب مگر اس وقت جو ہوا ہے پرائم منسٹر ہاؤس امپاور ہوا ہے، آپ لوگوں کے اعتراضات تھے اور آپ لوگوں کے نیب کے حوالے سے بڑے اعتراضات تھے. حکومت نے جو نیب آرڈیننس کیا اس پر آپ لوگوں کے اعتراضات تھے. حکومت آپ کی نہیں مان رہی تھی، آپ کہہ رہے تھے آپ حکومت کی نہیں مانیں گے. اچانک حکومت نیب کے حوالے سے آپ کی سفارشات سننے کو تیار ہو گئی اور آپ لوگوں نے بغیر بارگین کیے حکومت کی لائی ہوئی ترمیم کو ووٹ دے دیا. یہ سب خود بخود ہو گیا ہے. نہیں دیکھیں، اس میں جہاں تک ان آرمی ایکٹ کی ترامیم کا تعلق ہے تو یا ایکسٹینشن کا تعلق ہے، تو جس طرح سے میں نے عرض کیا کہ اس کے اوپر تو 19 اگست سے لے کے 27 نومبر تک ہماری پارٹی کی یہی پوزیشن تھی، بلکہ اپوزیشن کی تمام جماعتوں کی یہ پوزیشن تھی. اور اس سے لے کے آج تک کبھی بھی پی ایم ایل این کی لیڈرشپ کی طرف سے یہ نہیں کہا گیا کہ جی ہم اس کے اوپر جو ہے اعتراض کریں گے، ہم اس کے اوپر مانیں گے نہیں، ہم اس کے اوپر جو ہے وہ روٹ جائیں گے. بلکہ ہمیں الٹا کہا جاتا رہا کہ جی یہ تو جی سر کے بل چل کے آئیں گے، یہ تو جی معافی مانگیں گے، یہ تو ہاتھ جوڑیں گے. نہیں، یہ آپ لوگوں کو کہا جا رہا تھا، مگر آپ لوگوں نے کہا تھا کہ اگر حکومت کا رویہ ایسا رہا تو ہم کسی لیجسلیشن میں حکومت کا ساتھ نہیں دیں گے. تو کیا حکومت نے مان لیا ہے کہ آئندہ وہ اپنا رویہ ٹھیک رکھیں گے؟ نیب ترامیم میں جو تجاویز ہیں وہ اس کی نشاندہی کرتا ہے. ہم نے ہر وقت یہ کہا کہ یہ آپ معاملے کو سلجھا رہے ہیں یا الجھا رہے ہیں. تو اس میں تو خیر کوئی نہ کسی کو منانے کی ضرورت تھی، نہ کوئی ماننے والی بات تھی. لیکن جہاں تک نیب کا تعلق ہے یا جو دوسری انتقامی کارروائیاں ایف آئی اے کر رہا ہے، اینٹی کرپشن کر رہا ہے، تو اس سے متعلق ہے کہ وہ ہمارا سٹانس ہے. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ انتقامی کارروائیاں جو ہیں نہ اس ملک کے لیے بہتر ہیں، نہ اس سسٹم کے لیے بہتر ہیں، اور یہ ختم ہونی چاہیے. اب اس میں جو ہے وہ حکومت کہہ تو رہی ہے، آج بھی پرویز خٹک صاحب جو ہے وہ ہمارے پوچھے بغیر یہ کہہ رہے تھے کہ جی وہ نیب کے اوپر ہم آپ سے میٹنگ کریں گے. میٹنگیں ہمارے ساتھ یہ پہلے بھی کرتے رہے، لیکن ان کا رزلٹ تو کوئی نہیں نکلا. اللہ کرے کہ اب ان کا اگر انہوں نے میٹنگز کرنی ہے تو اس کا جو ہے وہ کوئی رزلٹ جو ہے وہ نکلے. باقی نیب ترامیم کی ضرورت ہے اور وہ ہونی چاہیے. یہ گورنمنٹ سائڈ بھی کہہ رہی ہے، اپوزیشن سائڈ بھی کہہ رہی ہے، اور تمام جو انڈیپینڈنٹ مکتبہ فکر کے لوگ ہیں، بلکہ کورٹس سپریم کورٹ کی ڈائریکشن ہے کہ اس میں جو ہے وہ ترامیم ہونی چاہیے. بہت شکریہ. ثناء اللہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. قمرالزماں قاہرہ صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. قاہرہ صاحب بہت شکریہ. قاہرہ صاحب حکومت کا تو فائدہ صاف نظر آتا ہے کہ 2023 تک استحکام آئے، اپوزیشن بھی انہیں وقت دے، وہ اپنا وقت پورا کریں، ڈیلیور کرنے کا ان کو موقع ملے. اپوزیشن کا کیا انسینٹیو ہے سب میں؟ حکومت کا تو صاف نظر آ رہا ہے. نیب ترامیم کی صورت میں ہی آپ لوگ وہ انسینٹیو لے رہے ہیں؟
دیکھیے شاہزیب صاحب، جہاں تک نیب کی ترامیم کا یا باقی پاکستان کے اندر جوڈیشل ریفارمز کا یا لیگل ریفارمز کا جو لوگوں کے ریلیف کے ایشوز ہیں یا اکنامک ریلیف ہے، وہ تو ہمیں چاہیے، بلا شبہ چاہیے. ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کے لوگوں کو ریلیف ملے. لیکن اس لیجسلیشن کے نتیجے میں حکومت کو کوئی ریلیف ملے گا مجھے نہیں سمجھ، کیونکہ جو خان صاحب کلیم کر رہے تھے یا جو ایک تصور ہے یا جو دوسری طرف سے بھی کہا گیا بار بار کہ جی خان صاحب کو تائید حاصل ہے، اس تائید کا تو آلریڈی 1.25 سال میں مکمل طور پہ تائید تھی. تو کیا وہ اکانومی سنبھال پائے؟ کیا وہ بیٹر گورننس کر پائے؟ کیا وہ پنجاب میں خیبر پختونخوا میں چیزوں کو ٹھیک کر پائے؟ تو آنسر از نو. اب ذرا غور کیجئے ہوا کیا ہے. 3 تاریخ کو 2 تاریخ کی رات کو سیشن سمن کیا اچانک، جمعے والے دن جو نارملی نہیں ہوتا. جمعے والے دن سیشن کا سمن کیا گیا. گورنمنٹ کا پلان تھا کہ جمعے کی نماز سے پہلے قومی اسمبلی سے سارے رول سسپینڈ کرتے ہوئے کمیٹی میں بھیجے بغیر ان 1 کو یہ پاس کریں گے، اور اس سیکنڈ ہاف میں جمعے کی نماز کے بعد ہم سینٹ میں لے جائیں گے، وہاں بھی یہی کریں گے. ہم نے، اور لوگ آئے نہیں ہوں گے اتنے، ہمارے قیادت کے پاس یہ معاملہ آیا تو انہوں نے کہا اگر اس کو کرنا ہی ہے آپ نے تو ہم اس کے آپ کے خلاف نہیں ہیں، ہم وزیر اعظم کے اس استحقاق یا اس اختیار کے خلاف نہیں ہیں، یہ یقیناً ایگزیکٹو کا اختیار ہے، لیکن پھر اس کو لیگل پروسیجرز کے مطابق، پارلیمنٹری پروسیجرز کے مطابق تو کیجئے. اور آج ملک کے اندر یہ جو بحث ہو رہی ہے اسی لیے ہو رہی ہے. ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم امینڈمنٹ ڈالیں گے، ہماری امینڈمنٹ ڈالی گئی، لیکن جب ہمیں یہ بتایا گیا کہ جی وہ ڈیفیٹ ہو جائے گی، ہم تو اس کو قبول نہیں کریں گے، تو یہ سمجھا گیا کہ ان کو ابھی وڈرا کر کے ایٹ دا سینٹ وہاں ہم اپنی انٹروڈیوس کریں گے کہ یہ امینڈمنٹس ڈال لی جائیں. اول تو یہ ہے کہ یہ کوئی آسان قدم نہیں ہے، اگر کرنا ہی ہے تو اس کا کوئی طریقہ کار اڈاپٹ کیا جائے، اور وزیر اعظم کے اس اختیار کو چیلنج نہیں، لیکن وزیر اعظم کا اختیار جو ہے یہ بھی ان چیکڈ نہ ہو، اس کے اوپر بھی کوئی چیک ضرور ہونا چاہیے، یا چیک نہ ہو تو کم از کم کنسلٹیٹو پروسیس بڑا ہونا چاہیے، اس کے اوپر کوئی پارلیمنٹری اوورسائٹ ہو جائے تاکہ اس کے کوئی جسٹیفیکیشن آ جائے کہ کیوں ایسا ہو رہا ہے. مگر نیب قوانین میں ترامیم کے حوالے سے جو آپ کی سفارشات تھی وہ حکومت نے نہیں مانی، اور جو تحفظات اپوزیشن کے ہیں وہ غلط بھی نہیں ہیں، عدالتیں بھی اس پر سوال اٹھا رہی ہیں، مگر ماضی میں حکومت نے نہیں مانی، اب بڑا نرم رویہ ہے، تو وہ منایا ہے آپ لوگوں نے کہ جی اس معاملے میں تو آپ کو کم از کم سافٹ ہونا پڑے گا. ہمارا بڑا واضح موقف ہے نیب لا کے اوپر، مسلم لیگ کا بھی ہے، گورنمنٹ کا اپنا بھی ہے، عدالتوں کے بھی بہت سارے فیصلے موجود ہیں. اور اب تو گورنمنٹ کے وزراء خود کہہ رہے ہیں، فواد چودھری کتنی دفعہ کہہ چکے ہیں کہ نیب اور ایف آئی اے کو ختم کر کے ایف آئی اے کو امپاور کرنا چاہیے، اس طرح کے. سو ہم یہ کوئی بارگین نہیں کرنا چاہتے، ہم چاہتے ہیں کہ جو لا بنے وہ ملک کی ضرورت کے تحت انڈیپینڈنٹ بنے. ہاں باقی قوانین کی بھی ضرورت ہے، وہ ہونے چاہیے، اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے، اور گورنمنٹ بھی بار بار کہہ رہی ہے کہ ایسا کرنا چاہیے. اگر آپ ان کو سائملٹینیسلی ڈسکس کر لیں تو بہت اچھی بات ہے، لیکن یہ بات یاد رکھیے کہ ہم اس کے ساتھ بارگین نہیں کرنا چاہتے. اور یہ ہمارا کوئی فوج کے ساتھ کلیش والی بات کہ یا فوج کے ساتھ کسی جماعت کا کلیش ہوگا یا ناٹ ایٹ آل. ہم ایک پرنسپل کی بات کر رہے ہیں، اور ہم کہہ رہے ہیں کہ فار دا ٹائمز ٹو کم آپ نے ایک فیصلہ کرنا ہے، ایک لا بنانا ہے، اور سیاسی جماعتوں کا کام یہ ہوتا ہے کہ جتنی سپیس آپ کے پاس موجود ہوتی ہے اس سپیس کے اندر رہتے ہوئے آپ پالیٹکس کرتے ہیں. پیپلز پارٹی کی باتیں اگر نہیں مانی جاتی، ہماری امینڈمنٹس اگر سینٹ میں بھی نہیں قبول کی جاتی، تو ایک جماعت کے طور پہ جو ہماری ذمہ داری ہے وہ ہم ادا کریں گے، لیکن ہمارے پاس اس وقت وہ عددی نمبر نہیں ہے. اگر مسلم لیگ ہمارے ساتھ کھڑی ہو جاتی یا ہو جائے تو ہم ایک زیادہ بہتر مضبوط آواز بن سکتے ہیں، لیکن اگر وہ نہ بھی ہو تو پیپلز پارٹی اپنی پالیٹکس ضرور کرے گی، اپنا موقف اس پر ضرور دے گی، تاکہ تاریخ میں یہ ضرور دیکھا جائے. اور ہماری نظر میں اگر یہ ان چیکڈ رہا تو یہ کوئی اچھا قانون نہیں ہوگا. بہت شکریہ قمر زمان قاہرہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. وزیر اعظم تو بات ہی احتساب کی کرتے ہیں، نیب قوانین میں ترامیم پر اور اپوزیشن کا موقف معلوم کرنے پر مان کیسے گئے ہیں، جانیں گے فواد چودھری سے ایک بریک کے بعد. وفاقی وزیر فواد چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. فواد چودھری صاحب بہت شکریہ. فواد چودھری صاحب آپ کی تو پوزیشن ہے ایک نیب کے حوالے سے، مگر وزیر اعظم کیسے مان گئے ہیں کہ نیب ترامیم میں جو اپوزیشن کا موقف ہے، جو ان کی رائے ہے، اس کو بھی اکوموڈیٹ کیا جائے گا، یہ فیصلہ کر لیا ہے؟ کیسے مان گئے وزیر اعظم؟ دیکھیں شاہزیب صاحب، سب سے پہلے تو دیکھیں یہ جو موجودہ نظام ہے احتساب کا، یہ اپوزیشن ہی کی دونوں پارٹیز کا بنایا ہوا ہے، پی ایم ایل این کا اور پیپلز پارٹی کا. اس میں چپڑاسی سے لے کے چیئرمین نیب تک تمام اپوائنٹمنٹس ان کی ہوئی ہیں. جو کیسز ہیں اس وقت نیب کے پاس، ان کے اوپر وہ سارے کیسز وہ ہیں جو ان کے اپنے دور حکومت میں شروع ہوئے.
تو پہلے تو یہ بات واضح ہو. دوسری بات یہ ہے کہ اس کے بعد بھی ہم نے دیکھا ہے کہ نیب سے متعلق پرائم منسٹر صاحب کی جو پالیسی سٹیٹمنٹ ہے, چاہے وہ کراچی میں بزنس مین سے ان کی تقریر ہو یا پھر یہاں پر بیوروکریٹ سے جو انہوں نے گفتگو کی, اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ جو طریقہ کار ہے احتساب کا, اس کے اوپر معاملہ جو ہے وہ 100% صحیح نہیں ہے. اب تیسری بات یہ ہے کہ کرنا کیا ہے. کرنا یہ ہے کہ ہمارا جو احتساب کے اوپر موقف ہے وہ بالکل قائم ہے, اس سے ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. طریقہ کار جو ہے احتساب کا, اس کے اوپر کنسنسس ہونا ضروری ہے, اور وہ کنسنسس ظاہر ہے اپوزیشن کی مرضی کے بغیر, ان کی سجیشنز کے بغیر کنسنسس ہو نہیں سکتا. لہٰذا اب دو یہاں پر قوانین ہیں, ایک ہے جو آرڈیننس جو بھی نافذ العمل ہے, دوسرا سینٹ میں اپوزیشن کا ایک بل جو ہے وہ پاس ہوا ہے. وہ دو قوانین ہمارے سامنے ہیں. میری ذاتی رائے میں تو ہمیں نیب جو ہے اس کو مرج کر دینا چاہیے FIA میں, اور ایک ایجنسی ہونی چاہیے. یہ تینوں چاروں جو تجاویز ہیں یہ اپوزیشن کے ساتھ اس کل بدھ کو یہ ختم ہو جائے گا آرمی ایکٹ والا معاملہ. اس کے بعد احتساب کے اوپر پہلے پیپلز پارٹی سے بات ہوگی اور پھر PMLN سے بات ہوگی. مطلب یہ جو ان کی رائے کرنا, ان سے بات کرنا, یہ نتیجہ ہے اس بات کا کہ جو پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے آرمی ایکٹ میں تبدیلی کے حوالے سے آپ کا ساتھ دیا ہے, یہ اس کا نتیجہ ہے, یا 15-16 مہینے میں جس طریقے سے نیب کے ذریعے احتساب کیا گیا, آپ کو پتہ چل گیا کہ اس طرح تو احتساب ہو نہیں سکتا اور ملک نہیں چل سکتا, اس کا نتیجہ ہے؟ دیکھیے میرا خیال ہے ماحول کی بات ہے. دونوں جو آرمی ایکٹ کے اوپر جو کنسنسس پیدا ہوا ہے, اس سے ایک ماحول پیدا ہوا ہے کہ ہم اور جو بڑے معاملات ہیں ان کے اوپر بھی ایک کنسنسس جو ہے وہ کر لیں. باقی دیکھیے ہم علیحدہ پولیٹیکل پارٹیز ہیں, ہمارے ویوز بالکل مختلف ہیں. ہماری چاہے اکانومی ہو, چاہے گورننس کا معاملہ ہو, ہمارے ویوز اپنے ہیں, ان کے اپنے ویوز ہیں. اسی لیے ہم ظاہر ہے ایک مختلف پولیٹیکل پارٹیز ہیں. لیکن ایک جمہوری نظام میں جو ایک منیمم کامن ایجنڈا ہوتا ہے جو پارٹیز لے کے چلتی ہیں, ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہم جو ساری پارٹیز ہیں وہ ایک منیمم کامن ایجنڈے کے اوپر جو ہے وہ اکٹھے ہو جائیں. اس کے بعد اپنی جو پالیٹکس ہے وہ کریں اور اپنے اختلافات کو بھی برقرار رکھیں, اس میں بھی کوئی حرج نہیں. اور جیسا جو ماحول پیدا ہوا ہے پچھلے 15-16 مہینے میں, وزیر اعظم پر الزام لگتا رہا ہے کہ ماحول تو وہ خود خراب کرتے ہیں, اپوزیشن نے اتنا نقصان نہیں پہنچایا جتنا وہ اپوزیشن کے خلاف بیانات دے کر اپنی حکومت کو عدم استحکام کا شکار کرتے ہیں. نیب گرفتار کرتا ہے تو اس کو اون کرتے ہیں, شاہد خان عباسی کے امریکہ میں اون کر رہے تھے, تو خود وزیر اعظم بھی یقینی بنائیں گے کہ اس ماحول کو اب خراب نہ کریں, اگر چل رہا ہے تو چلنے دیں, گورننس پر فوکس کریں. وزیر اعظم دیکھیے جی بڑی سمپل بات ہے, جو اپوزیشن کا یہ اگر وزیر اعظم سے وہ گلہ کریں کہ وہ چور کو چور کیوں کہتے ہیں, ڈاکو کو ڈاکو کیوں کہتے ہیں, تو یہ تو پھر باقی زندگی میں بھی اپوزیشن کو یہی گلا رہے گا, کیونکہ پرائم منسٹر نے اس سے تو پیچھے نہیں ہٹنا. وہ کھل کے بات کرنے والے آدمی ہیں, نہ ان کے دل اور زبان میں کوئی بڑا فرق ہے نہیں فرینکلی. اور یہ جو اپوزیشن کے زیادہ تر جو لیڈرشپ ہے, یہ ظاہر ہے کہ یہ بات ان کے دل میں جو کچھ اور ہو, زبان پہ اور ہوگی. ان کا ماحول ڈیفرنٹ ہے. پرائم منسٹر صاحب کو جو بھی لوگ قریب سے جانتے ہیں ان کو پتہ ہے وہ جو ان کے بات دل میں ہوتی ہے وہی زبان پہ ہوتی ہے. تو اس طرح سے تو میں نہیں کوئی گارنٹی کوئی نہیں کر سکتے کہ پی ایم بات نہیں کریں گے یا یہ بات نہیں کہیں گے, وہ تو ضرور کہیں گے مجھے لگتا ہے. اس کے باوجود ہم لیکن ایک ایسا ماحول میں موجود ہیں, ایک ایسے ماحول میں ہیں جس میں کہ چیزیں بہتر ہو رہی ہیں, بہتر ہو سکتی ہیں. ان باتوں کے اوپر تو کنسنسس نہیں ہو سکتا جن پہ بہت اختلاف ہے, اور ان میں سے جو کیسز ہیں نواز شریف, زرداری صاحب, باقیوں کے اوپر, ان کے اوپر کنسنسس نہیں ہونا. وہ تو ہم احتساب کے اوپر پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے. مینر کے اوپر جو ہے وہ بات ہونی ہے, طریقہ کار کے اوپر بات ہونی ہے. جو بنیاد ہے وہ تو تبدیل نہیں ہوگی. ایسا مگر اس بنیاد میں مسئلہ ہے نا کہ اس بنیاد میں یہ نظر آتا ہے کہ احتساب الزامات کی حد تک ہے, ثابت ہونے کی حد تک نہیں ہے, تو کم از کم الزام در الزام کی حد تک نہ. اور جو وزیر اعظم کے آپ دل اور زبان والی بات کر رہے ہیں, وہ وزیر اعظم کے دل میں اور زبان پر کرپشن کے خلاف موقف ہوتا ہے, یا وہ دل میں صرف اس آدمی کو کرپٹ سمجھ لیتے ہیں جو ان کا مخالف ہے, اور پھر زبان سے بھی اسے کہتے ہیں جو ان کی جماعت میں آ جائے, ان کے موقف کو سپورٹ کرے, تو وہ دل سے بھی انہیں کرپٹ نہیں لگتا چاہے وہ کرپٹ ہو, اور زبان پر بھی اس کی کرپشن کی بات نہیں آتی. مخالف ہو تو دل میں بھی کرپٹ لگتا ہے چاہے وہ کرپٹ نہ ہو, اور زبان سے بھی اس کو کرپٹ کہتے ہیں کیونکہ ان کے خلاف ہوتا ہے. نہیں ایسا ہے نہیں ہے, کیونکہ جو نواز شریف یا زرداری صاحب کے اوپر جو الزامات ہیں, باقیوں کے اوپر تو کوئی اشر اشیر بھی نہیں ہے. یہ تو صرف ایک فیشن سٹیٹمنٹ ہے کہ آپ کے ساتھ بھی تو لوگ ہیں, کوئی ایسی اس کا تو معاملہ ہے نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو دوسری بات آپ نے جو کی ہے یہ بڑی امپورٹنٹ ہے, الزام لگے تو ثابت بھی ہو. ابھی دیکھیے ہمارا پرابلم کیا ہے,
प्रॉब्लम ये है कि एहतसाब के ऊपर इन्होंने कहा कि नैब का और इमरान खान का गठजोड़ है, और नैब की कोई अपॉइंटमेंट इन्वेस्टिगेशन की हमारी नहीं है, उनकी कोई प्रोसिक्यूशन की अपॉइंटमेंट हमारी नहीं है, लीगली कोई कंट्रोल गवर्नमेंट का उसके ऊपर है नहीं है। हमारा इस वक्त ये हो रहा है कि जो फेलियर्स हैं नैब के वो हुकूमत के ज़िम्मे लग रहे हैं, जो कामयाबियां हैं वो नैब की उनकी अपनी हैं। लिहाजा इस वक्त जो ये मौजूदा निज़ाम है वो हमें भी सूट नहीं करता, अपोजिशन को तो सूट नहीं करता, हमें भी सूट नहीं करता। लिहाजा यही वजह है कि हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान एक इत्तफाक़ राय है कि इसके तरीक़ाकार के ऊपर तब्दीली होनी चाहिए। बहुत शुक्रिया। फवाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद थे। इत्तफाक़ राय है, हुकूमत और अपोजिशन में ये माहौल बना है इस तरमीम के बाद। फवाद चौधरी साहब खुद कह रहे हैं, अब देखते हैं ये माहौल कब तक बरकरार रहता है। खित्ते में इस वक्त सूरत हाल ख़राब है। अब से कुछ देर पहले अमेरिका की तरफ से जो बयानात आए हैं वो भी सूरत हाल को बेहतर करने के लिए नहीं हैं। बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। अमेरिका और ईरान की तरफ से जिस तरह के बयानात सामने आ रहे हैं उनसे ऐसा माहौल बन रहा है कि सूरत हाल हाथ से निकल सकती है। सूरत हाल ये है कि अगर ईरान ने जवाब ना दिया तो ईरानी हुकूमत को अपने ही अवाम की तरफ से शदीद दबाव का सामना करना होगा, और अगर ईरान कोई कार्रवाई करता है तो फिर अमेरिका को जवाब देना पड़ेगा, क्योंकि अमेरिका में भी इंतखाबात करीब हैं, इसलिए दोनों ममालिक जंग की तरफ बढ़ सकते हैं। गुज़िश्ता रोज़ ईरान की सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का गैर मामूली इजलास हुआ। इस इजलास में ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई ने शिरकत की और उन्होंने ईरानी फोर्सेस को हिदायत की कि अमरीकी मफादात पर बराह रास्त हमला किया जाए, बराह रास्त। फिर आज ईरान की सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सेक्रेटरी ने बयान दिया है कि काउंसिल में इंतकामी कार्रवाई के लिए 13 तरीक़ाकार पर गौर किया गया है, जिसमें से अगर सबसे कम शिद्दत के तरीक़ाकार पर भी इत्तफाक हो गया तो वो अमरीका के लिए एक भयानक तारीखी ख्वाब साबित होगा। फिर ईरान के वजीर खारजा जवाद ज़रीफ ने आज अल जज़ीरा टीवी को इंटरव्यू में कहा कि खित्ते में अमेरिका के दिन गिने जा चुके हैं, हम अपने शहरियों और फौजी अफसरान के तहफ़्फ़ुज़ के पाबंद हैं। अमेरिका ने जनरल कासिम सुलेमानी पर हमला करके जंगी कदम उठाया है, जिसका ईरान जवाब देगा। ईरान में सख्त गम गुस्सा है। लोगों की बड़ी तादाद ने जनरल कासिम सुलेमानी की तदफीन में शिरकत की और बड़ी तादाद में लोगों की शिरकत और तंग रास्तों की वजह से भगदड़ मच गई, जिसके नतीजे में अब तक 40 अफराद मारे जा चुके हैं, 213 जख्मी हैं। भगदड़ के बाद तदफीन मुलतवी कर दी गई है, मगर जनाजे के शुरका से खिताब करते हुए पासदारान इनकलाब के सरबराह ने कहा कि हम अपने दुश्मन से कहते हैं कि हम बदला लेंगे। अगर उन्होंने अब कोई कदम उठाया तो हम उनके पसंदीदा मकामात को जला देंगे। एक के बाद एक ईरानी रहनुमा का अमेरिका मुखालिफ बयान सामने आ रहा है। साथ ही ईरान की पार्लियामेंट ने तमाम अमेरिकी फौजियों को दहशतगर्द करार दे दिया है। इराक से अमेरिकी फौज की वापसी के हवाले से भी अजीब सूरत हाल सामने आई है। एक अमेरिकी जनरल का खत सामने आया जिसमें अमेरिकी फौज के इराक से इनखला की तजवीज़ पेश की गई थी। बाद में अमेरिकी हुक्काम ने खत को असली करार दिया, मगर उसके मंजर आम पर आने को गलती करार दिया। इसके अलावा अमेरिकी सिफारती मुहाज पर भी सरगर्म है अमेरिका ने 9 जनवरी को होने वाले अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल के इजलास में शिरकत के लिए ईरानी वज़ीर ख़ारजा मोहम्मद जवाद ज़रीफ को वीज़ा देने से इनकार कर दिया है। सख्त कशीदगी है और हालात जंग की तरफ बढ़ सकते हैं, मगर इन कशीदा हालात में 2 नंबर्स का जिक्र हो रहा है। पहला नंबर है 52 और दूसरा नंबर है 290। अमरीकी सदर ने ईरान को धमकी देते हुए कहा था कि अमरीका ईरान के 52 मकामात को निशाना बनाएगा। अमरीकी सदर की इस धमकी के जवाब में ईरानी सदर ने उन्हें 290 का नंबर याद दिलाया। ईरानी सदर ने ट्वीट किया कि जो 52 के नंबर का हवाला दे रहे हैं उन्हें 290 का नंबर भी याद रखना चाहिए। साथ ही उन्होंने कहा कि ईरानी कौम को कभी धमकी मत देना। ये 52 और 290 की कहानी बहुत दिलचस्प है। इसमें अमेरिका और ईरान की तारीख छुपी हुई है। पहले आपको 52 के नंबर की हकीकत बताते हैं। 1953 में ईरान के मुंतखब वज़ीर आज़म मोहम्मद मुसद्दिक ने जब ईरान की तेल की सनत को नेशनलाइज करने की कोशिश की तो उस वक्त अमरीकी खुफिया एजेंसियों ने साजिश करके मोहम्मद मुसद्दिक की हुकूमत को ख़त्म करने में अहम किरदार अदा किया। बाद में CIA ने इस बात का एतराफ़ भी किया। उसके बाद ईरानी शाह रज़ा शाह पहलवी ने तमाम इख्तियारात अपने हाथ में ले लिए। ये वो वक्त था जब अमेरिका और ईरान के ताल्लुकात मिसाली हो गए। 1953 से 1979 तक ईरान को अमेरिका की कॉलोनी कहा जाता था। उस वक्त से ईरानियों में अमेरिका के खिलाफ यह गुस्सा पैदा हुआ कि अमेरिका ने ईरान में एक जमहूरी हुकूमत का तख्ता उलटकर एक डिक्टेटर को नाफिज कर दिया और उसे सपोर्ट करता है। ईरानी शहरी शाह के खिलाफ हो गए क्योंकि शाह के दौर में ईरान में इजहार राय की आज़ादी छीन ली गई थी। शाह के आमराना रवैये के खिलाफ पुरतशद्दुद एहतजाज के बाद मार्शल लॉ लगा दिया गया, मगर सूरत हाल काबू में नहीं आई। 1978 तक
जब मईशत मुकम्मल नाकाम हुई, लोग एहतजाज के लिए सड़कों पर निकल आए। शाह को शदीद एहतजाज का सामना करना पड़ा। इमाम खुमैनी इस अरसे में अवाम में तब्दीली और इनकलाब के जज्बात उभारने में कामयाब हो गए। वो सालों से जिला वतन थे, मगर जिला वतनी में अपनी मुहिम भी उन्होंने जारी रखी। उस वक्त एहतजाज करने वालों ने हालात खुद बताए, मगर इस सब के बाद भी अमेरिका शाह को सपोर्ट करता रहा। शाह ने ईरान को अमेरिकी हथियार दरामद करने वाला सबसे बड़ा मुल्क बना दिया था। हालांकि मईशत और अवाम के हालात बहुत बुरे थे और तेहरान में अमेरिकी सिफारत खाना दुनिया में अमेरिका का सबसे बड़ा सिफारत खाना बन गया, जहां 2000 लोग काम करते थे। इस सब की वजह से ईरानी अवाम का गुस्सा बढ़ता चला गया। 8 सितंबर 1978 को रजा शाह पहलवी के खिलाफ मुजाहिरों में सैकड़ों ईरानी मारे गए। ये सब इनकलाब का माहौल बनाने के लिए काफ़ी था। उस वक्त खुद अमेरिकी स्टेट डिपार्टमेंट के अहलकार कहते हैं कि अमेरिका से गलती यह हुई कि हमने शाह को ही ईरानी समझ लिया था, शाह को ही ईरान समझ लिया था, और ये भूल गए थे कि अमेरिका एक मुल्क है जिसकी अपनी एक सियासत है। 16 जनवरी 1979 को रजा शाह पहलवी इनकलाब ईरान के नतीजे में ईरान से भागने पर मजबूर हो गए और उसके बाद 1 फरवरी 1979 को इमाम खुमैनी 14 साल की सियासी जिलावतनी ख़त्म करके ईरान वापस आ गए। ईरान में तब्दीली आ गई। इसके बाद सड़कों पर हथियारों के साथ खुमैनी इनकलाब के हामी कंट्रोल बढ़ाते गए। फरवरी 1979 में अमेरिकी सिफारत खाने पर हमला हुआ, मगर नुकसान नहीं हुआ। मुसल्लह ईरानी नौजवान सड़कों पर आ गए। उन्होंने मौक़िफ़ अख्तियार किया कि वो अमेरिका के खिलाफ नहीं है, अमेरिकी पॉलिसियों के खिलाफ है। इमाम खुमैनी की जानिब से इक़्तिदार संभालने के बाद अमेरिका ने कोशिश की कि ईरान के साथ उसके ताल्लुकात बहाल रहें। मुसद्दिक़ को हटाने के बाद अमेरिका और ईरान के ताल्लुकात में दूसरा मोड़ इनकलाब के बाद आया, जब 4 नवंबर 1979 को ईरान के इनकलाबी नौजवानों ने तेहरान में अमेरिकी सिफारत खाने पर हमला कर दिया, क्योंकि इस सारे अरसे में इमाम खुमैनी ने अमेरिका मुखालिफ जज्बात को भड़कने दिया और वो भड़कते चले गए। और फिर जब सिफारत खाने पर हमला हुआ तो मुतालबा था कि शाह को ईरान के हवाले किया जाए, क्योंकि तालिब इल्मों को लगता था कि 1953 की तरह अमेरिका दोबारा शाह को मुसल्लत करके इनकलाब ख़त्म कर देगा। अमेरिकी सिफारत खानों पर हमला करने वालों में एक तालिब इल्म इब्राहिम भी था और उसने सालों बाद अमेरिकी सिफारत खाने पर हमले की खुद वजह भी बताई। इन नौजवानों ने 52 अमेरिकी सिफारतकारों को 444 दिनों तक यरगमाल बनाए रखा। इस दौरान अमेरिका ने अपने सिफारती अमले को छुड़ाने के लिए ऑपरेशन भी किया, मगर ऑपरेशन नाकाम हुआ। ये मामला अमेरिकी अवाम के लिए इतना संगीन था कि अमेरिकी सदर जिमी कार्टर 1980 का इलेक्शन हार गए और रेगन अमेरिकी सदर बन गए। उन 444 दिनों तक पूरी दुनिया की नजरें ईरान पर जमी रहीं। दूसरी जंग अजीम के बाद किसी भी वाक़े को इतनी कवरेज नहीं मिली जितनी इस वाक़े को मिली। बाद में ईरान ने उन सिफारतकारों को रिहा किया। इस वाक़े के बाद दोनों मुल्कों के दरमियान सिफारती ताल्लुकात बहुत कशीदा रहे, ख़राब होते रहे। यरगमालियों की तादाद 52 थी, इसलिए अमेरिकी सदर ने 52 के नंबर का हवाला दिया। अब आपको बताते हैं कि 290 के नंबर की हकीकत क्या है। 80 की दहाई में जब ईरान और इराक के दरमियान जंग छिड़ी तो उस जंग में स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ सबसे ज़्यादा मुतासिर हुआ। दुनिया को तेल सप्लाई मुतासिर हो गई और अमेरिका जो तेल का सबसे बड़ा बेनिफिशरी था, उसे तेल की सप्लाई को हर सूरत में बहाल रखना था। साथ ही उसने ईरान की किसी जारहियत के पेश नज़र एक स्ट्रेटजिक पोजीशन भी लेनी थी। इस दौरान स्पीड बोट्स में बैठे ईरान के इनकलाबी गार्ड खलीज फारस यानी पर्शियन गल्फ पर मुसलसल गश्त में मसरूफ थे। इसलिए अमेरिका ने अपने 3 बहरी जहाज स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ भेजे, जिनमें एक अमेरिकी नेवी का सबसे जदीद बहरी जहाज विंसन्स भी था। अमेरिकी बहरी जहाज विंसन्स का खलीज फारस में गश्त का तरीक़ाकार दीगर बहरी जहाज़ों के मुकाबले में जारहाना था। मुतादिद वार्निंग्स के बावजूद अमेरिका का यह बहरी जहाज जारहाना तौर पर ईरान के स्पीड बोट्स में बैठे इनकलाबी गार्ड्स का पीछा करता। खुद अमेरिका के दूसरे बहरी जहाज के कैप्टन का ख्याल था कि हम वहाँ तेल की सप्लाई को ईरानी गार्ड से महफूज करने के लिए तहफ़्फ़ुज़ देने आए हैं, उन्हें गुस्सा दिलाने के लिए नहीं आए हैं। मगर विंसन्स नामी बहरी जहाज जारहाना होता जा रहा था। अमेरिका के दूसरे बहरी जहाज विंसन्स को खबरदार करते रहे कि वो एक खतरनाक पोजीशन पर खड़ा है, लेकिन उसके बावजूद अमेरिका का विंसन्स नामी बहरी जहाज ईरान के स्पीड बोट से झड़पों में मसरूफ रहता था। जहां अमेरिकी बहरी जहाज की झड़पें शुरू हो गई थीं, वहीं चंद किलोमीटर की दूरी पर ईरान का मुसाफिर तैयारा एयर फ्लाइट 655 अपने बंदर अब्बास एयरपोर्ट पर रवानगी के लिए तैयार खड़ा था। इसी दौरान ईरान के 274 मुसाफिर समेत 16 क्रू मेंबर्स ने उड़ान की तैयारी पकड़ी और जहाज दुबई के लिए रवाना हुआ। मगर यह जहाज जिस हवाई रास्ते से दुबई के लिए रवाना हो रहा था, उसके करीब और समंदरी पोजीशन पर अमेरिका का बहरी जहाज विंसन्स मौजूद था। जब अमेरिकी बहरी जहाज विंसन्स के रेडार पर ईरान का ये मुसाफिर हवाई जहाज नजर आया तो अमेरिका के बहरी जहाज ने इसे खतरनाक करार दे दिया और कहा कि ये ईरान का जंगी जहाज F-14 है।
विंसर्स ने ईरानी मुसाफिर तैयारे को मिलिट्री ब्रॉडकास्ट के जरिए खबरदार करने के पैगाम भी भेजे, लेकिन चूंकि ईरान का ये जहाज सिविलियन जहाज था, उसे ये पैगाम मौसूल नहीं हो सके। और जैसे ही ईरान का ये मुसाफिर हवाई जहाज उसके निशाने के करीब आया तो अमेरिका के बहरी जहाज ने उस पर 2 बड़े हमले किए और ईरान का ये मुसाफिर तैयारा उसी वक्त तबाह हो गया। और अमेरिका के इस बहरी जहाज में बैठे नेवी अफसरों ने फतह के तौर पर जश्न मनाया, लेकिन कुछ देर बाद इसी बहरी जहाज में एक ऐलान हुआ और सब हैरान हो गए। और वो ऐलान ये था कि असल में ईरान का मुसाफिर तैयारा तबाह हो गया है, जंगी तैयारा नहीं। पहली हैरानी की बात यह थी कि अमेरिका एक बेहतरीन इंटेलिजेंस के बावजूद इतनी बड़ी गलती कैसे कर सकता है, और दूसरी हैरानी की बात यह थी कि जो गलती की गई थी वो ईरान के इलाकाई हुदूद के अंदर की गई थी, ना कि बाहर। और ये बात अमेरिका के लिए आलमी सतह पर शर्मिंदगी का बाइस बनी, क्योंकि इस मुसाफिर जहाज में 290 लोग मौजूद थे और अमेरिका के इस हमले में तमाम लोग मारे गए, सब मासूम थे, जिसमें ईरान, मुत्तहिदा अरब अमारात, पाकिस्तान और भारत के शहरी भी शामिल थे। और 290 लोग जो इस हादसे में मारे गए उनमें 66 सिर्फ बच्चे थे। वाक़े के फ़ौरन बाद अमेरिका ने उस पर सिर्फ इजहार अफसोस किया, तहकीकात के लिए कमेटी बनाई, बाद में जिम्मेदारी ईरान पर डाल दी कि इतने हसास माहौल में उसका मुसाफिर तैयारा वार्निंग के बावजूद तेज़ी के साथ उसके बहरी जहाज़ की तरफ आ रहा था, इसलिए उस पर हमला हुआ। और जब अमेरिका का ये बहरी जहाज़ मुल्क वापस पहुंचा तो उसके कैप्टन और मेंबर्स का हीरो की तरह इस्तकबाल किया गया। लेकिन अमेरिका के लोगों को ये बात नहीं बताई गई थी कि जब अमेरिकी बहरी जहाज़ ने ईरान के हवाई जहाज़ पर हमला किया तो उस वक्त वो ईरान की समंदरी हुदूद में था। और फिर 4 साल बाद एक रिपोर्ट में ये बात सामने आई। साथ ही इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन ने भी इसे अमेरिका की गलती करार दिया और ये भी कहा कि अमेरिकी जंगी जहाज़ पर ऐसा कोई साजो सामान मौजूद नहीं था जिससे उन्हें सिविलियन जहाज़ की रेडियो फ्रीक्वेंसीज मौसूल हुई थी। अमेरिका ने कभी मुकम्मल तौर पर अपनी जारहाना गलती तस्लीम नहीं की, लेकिन आलमी मुबस्सिरीन ने इसे अमेरिकी जंगी जहाज़ के कैप्टन की जारहाना गलती करार दिया और कुछ ने अमेरिका पर कवर अप का इल्ज़ाम लगाया, क्योंकि जिस बहरी जहाज़ ने ईरान के मुसाफिर तैयारे को मार गिराया था उसके करीब अमेरिकी बहरी जहाज़ के मेंबर्स का मौक़िफ़ तक जानने की कोशिश नहीं की गई, जिन्होंने सालों बाद अमेरिका के विंसर्स नामी बहरी जहाज़ को जारहाना करार दिया था। ईरान ने इस हमले को अमेरिका की तरफ से एक सोचा समझा हमला करार दिया। वक्त गुजरा, ईरान और इराक के दरमियान सीज़ फायर हुआ। 1989 को ईरान ने आलमी अदालत इंसाफ पर अमेरिका के खिलाफ केस दायर कर दिया। केस चलता रहा। फिर 1994 में दोनों मुल्कों के फरीक़ैन ने आलमी अदालत इंसाफ को आगाह किया कि वो इस मामले में मुज़ाकरात पर चले गए हैं, इसलिए कार्रवाई ख़त्म की जाए। 1996 में ईरान और अमेरिका के दरमियान इस मामले पर हतमी सेटलमेंट हुई, जिसमें अमेरिका ने यह तस्लीम किया कि 3 जुलाई 1988 का वाक़या एक संगीन इंसानी सानहा था और अमेरिका इंसानी जानों के ज़िया पर अफसोस का इजहार करता है। सेटलमेंट की बुनियाद पर अमेरिका ईरान को मक़तूलीन के लिए $61 मिलियन की रकम अदा करने के लिए रजामंद हुआ, यानी एक मुसाफिर के लिए $2,13,000। मगर अमेरिका ने ईरान से माफ़ी नहीं मांगी और ये जो रकम उसकी तरफ से अदा की गई, इसके लिए अमेरिका ने खुद को पाबंद करार देने के बजाय इसे एक एहसान के तौर पर पेश किया। ये थी 290 के नंबर की हकीकत। अब दोनों एक दूसरे पर धमकियां दे रहे हैं। अब से कुछ देर पहले अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा ने इराक़ी वज़ीर आज़म के दावे का जवाब दिया। इराक़ी वज़ीर आज़म ने कहा था कि जनरल कासिम सुलेमानी उनसे मुलाकात के लिए आ रहे थे। इस बयान पर अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा माइक पोम्पियो ने आज रद्द-ए-अमल दिया और उन्होंने इस बात का मजाक उड़ाया। हमारे साथ शुजा नवाज साहब मौजूद हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। शुजा नवाज साहब, बहुत शुक्रिया। सब अब अगर ईरान रिस्पॉन्ड करता है फिर उसके बाद अमेरिका रिस्पॉन्ड करता है, क्या ये दोनों जंग की तरफ जा रहे हैं? सिचुएशन तो काफ़ी ख़राब है और मैं समझता हूँ कि ईरान ज़रूर जवाब देगा, और लेकिन अपने वक्त पे और अपनी तरह से। और ईरान के पास बहुत सी ऑप्शंस हैं जो कि अमेरिका के पास नहीं है। बुनियादी मसला जो है इस जंग में या इस खत्ते में वो ये है कि अमेरिका की इस वक्त कोई वसी डॉक्ट्रिन नहीं है आलमी तौर पे कि क्या रोल अदा करेगा अमेरिका दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में। और एक किस्म की ग्लोबल पुलिसमैन का जो रोल अब तक इख्तियार किया हुआ है, ये बहुत टैक्टिकल है कि जहाँ पे ज़रूरत पड़ती है किसी ने बुला लिया तो पहुँच गए। और इराक़ को ख़ास तौर पे उसी तरह ट्रीट कर रहे हैं जिस तरह के अफ़गानिस्तान की जंग में पाकिस्तान को ट्रीट किया था, एज अ सबसेट, कि इराक़ इसराइल और ईरान की जो पॉलिसी है उसके मातहत था। और अब इराक़ जो है वो चाहता है कि अमेरिका वहाँ से इनखला करे, अपने सारे ट्रूप्स वहाँ से निकाले, क्योंकि कोई मुआहदा तो था नहीं इन दोनों के दरमियान। तो अब ये एक मुश्किल पैदा हो चुकी है अमेरिका के लिए कि वो उनके अपने जो सो कॉल्ड एलाइज थे इराक़ जैसे,
ان کو بھی اب علیحدہ کر رہے ہیں اور ایران کی جیت ہو چکی ہے. مگر اگر ایران جواب دے گا تو پھر امریکہ بھی جواب دے گا، کیونکہ وہاں الیکشن ہونے والے ہیں. ایران کی نہ معیشت نہ ہی ملٹری صلاحیت امریکہ کے مقابلے میں ہے، تو پھر یہ جنگ کی طرف جائیں گے، کس طرف جائے گا معاملہ؟ عین ممکن ہے کہ جنگ ہو سکتی ہے، لیکن اس کا کسی کو فائدہ نہیں ہوگا. ایران اس وقت سیریا میں قائم ہے، ان کا لیبنان پہ انفلوئنس ہے، عراق پہ انفلوئنس ہے. اب عراق چاہ رہا ہے کہ امریکہ وہاں سے نکلے. اس کے علاوہ ایران کا سعودی عرب کے ساتھ بھی ایک قسم کا چیک میٹ سچویشن ہے، اس لیے کہ جو مشرقی پروونسز ہیں سعودی عرب کی جہاں سے تیل نکلتا ہے اور پروڈکشن اور ڈسٹریبیوشن ہوتی ہے، وہ زیادہ شیعہ آبادی ہے اور وہ ان پہ ایک دفعہ حملہ ہو بھی چکا ہے. ساؤتھ امریکہ میں بھی ایران کا انفلوئنس ہے، افریقہ میں بھی ہے، تو افغانستان میں بہت بڑا انفلوئنس ہے. اور اسی لیے امریکہ نے پاکستان کا رخ کیا کہ آپ کسی طرح سے ہماری مدد کریں. بہت شکریہ. چلو صاحب موجود تھے. آج پروگرام میں اتنا ہی. اللہ